अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आप सब की मोटिवेशन के लिए एक और दुरूद शरीफ मिरेकल स्टोरी। ये सिस्टर जो हैं जिन्होंने आज अपना दुरूद शरीफ का जर्नी शेयर किया, ये जो है बताती हैं कि इनको किस तरह से जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से इशारा हुआ। उसके बाद उन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो किस तरह से उनकी लाइफ चेंज होना शुरू हो गई। बहुत सारी वीडियोस के नीचे अगर आप जाके देखें तो बहुत सारी मेरी बहनों ने ये लिखा हुआ होता है कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं और कुछ समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें। उन सब बहनों के लिए और भाइयों के लिए जो भी परेशान हैं, वो सब अगर आपको समझ नहीं आ रही कि आप अपनी मुश्किल में किन अल्फाज में दुआ करें, आप अपनी मुश्किल के लिए किस डायरेक्शन में देखें, तो आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। आपको अल्फाज नहीं भी समझ में आ रहे तो भी सिर्फ दुरूद शरीफ ही पढ़ती चली जाएं। आप देखेंगे कि परेशानी में जो बहुत ज़्यादा टेंशन से लगता है ना कि आपको कुछ समझ नहीं आ रही, रास्ते बंद महसूस होते हैं, बेसकूनी इतनी हो जाती है कि नींद नहीं आ रही होती, आप दुरूद शरीफ पढ़ते जाएं, अल्लाह ताला इतना सुकून, इतना तवक्कल, इतना यकीन और इतनी आसानियाँ पैदा कर देगा आपके लिए कि आपको खुद समझ नहीं आएगी कि कैसे जो है वो सारे प्रॉब्लम्स सारा कुछ वैसे ही है, लेकिन आप ख़ुद बहुत हिम्मत में, आप ख़ुद बहुत यकीन में और आपको ये यकीन हो गया कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने आपका काम करना ही करना है। इन सिस्टर की स्टोरी जो है वो सुन के मैं भी बहुत मोटिवेट हुई थी और इन सिस्टर को भी जो है मैं पर्सनली भी जानती हूँ। तो मुझे ये अंदाज़ा है कि एक वो टाइम था जब ये कसरत से दुरूद शरीफ नहीं पढ़ती थी, लेकिन फिर उन्होंने पढ़ना शुरू किया तो इनकी लाइफ में कितने ज़्यादा चेंजेस आए। ये सिस्टर जो हैं ये हज करने के लिए गई थी अपनी अम्मी के साथ और कहती हैं कि जैसे दुआ में हम अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, तब तक बस दुरूद शरीफ ये था कि कभी बैठे और दुआ मांग रहे हैं तो तब दुरूद शरीफ पढ़ लिया, या कभी ऐसा हुआ कि बस वैसे ही कोई हाजत है तो दुरूद शरीफ पढ़ लिया। लेकिन बाकायदा एक दुरूद शरीफ के साथ जुड़ जाना और दुरूद शरीफ एक लाजमी हिस्सा बन जाए आपकी ज़िंदगी का, और दुरूद शरीफ के बग़ैर ऐसा हो कि आपका दिन, आपका लम्हा जो है वो ना गुज़रता हो, यानी दुरूद शरीफ आपकी ज़िंदगी के मकासद में से सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ बन जाए, लाजिम व मलज़ूम हो जाए। कहती हैं ये सब हुआ जब वो हज करने के लिए गईं, तो कहती हैं वो और उनकी अम्मी जो हैं वो बैठकर एक जगह पे दुआ मांग रहे थे। कहते हैं कोई पास से इनके कोई गुज़रा और उसने बोला क्या दुरूद शरीफ की कसरत करते हैं आप लोग? तो इन्होंने बोला कि नहीं दुरूद शरीफ तो पढ़ते हैं। उन्होंने बोला कि नहीं, आप दुरूद शरीफ पढ़ा करें और कसरत करें। ये कहने के बाद वो आदमी तेज़ी से इनके पास से गुज़र गया। कहती हैं एक तो वो हज वाला टाइम था और इबादत वाला टाइम था। कहती हैं हमने इतना गौर नहीं किया कि कैसे कोई आया और उसने आके कह दिया और चला गया, लेकिन आज सोचते हैं तो सोचते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से इशारा था कि दुरूद शरीफ जो है ना उसकी कसरत कर दें। ये सिस्टर कहती हैं कि जब आप एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देते हैं, फिर आपको पता चलता है कि अल्लाह ताला के साथ आपका कनेक्शन कितना अच्छा हो जाता है। जब आप दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला के आपको रिस्पॉन्सेस फ़ील होना शुरू हो जाते हैं। कैसे आपके लिए जो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी को बहुत आसान कर देता है। कहती हैं अब तो मुझे ऐसा लगता है कि जो दुरूद शरीफ नहीं पढ़ता वो एक्चुअली ज़िंदगी को एंजॉय ही नहीं कर पाता, क्योंकि आप मुश्किलात परेशानियों में घिरे रहते हैं, आप बेसुकूनी और बेचैनी का शिकार रहते हैं। लेकिन जब आप दुरूद शरीफ पढ़ने लगते हैं तो आप ज़िंदगी का मज़ा फुल लेते हैं। फिर ज़िंदगी में परेशानी हो, टेंशन हो, मुश्किलात हो, आप पुरसुकून होते हैं। आपको पता होता है कि आपका मसला तो अल्लाह ताला के सुपुर्द, अल्लाह ताला के हवाले करना ही उसने। कहती हैं कि अब इनके ऊपर मुश्किलात आती हैं तो कहती हैं कि ख़ुद ब खुद असबाब बनने लगते हैं। कहती हैं कितनी दफ़ा ऐसा होता है कि दुरूद शरीफ जब मैं पढ़ रही होती हूँ तो कहती है कि इनको दुआ के अल्फाज भी नहीं समझ में आते, लेकिन क्या है कि जो पूरी चीज़ होती है दुआ के अंदर बस वो दुरूद शरीफ पढ़ती जाती हैं और अल्लाह ताला को कहती जाती हैं कि वो अल्लाह ताला के सुपुर्द अपना मामला कर रही हैं। अब हर चीज़ का ख्याल जो है वो अल्लाह ताला नहीं रखना है। कहती हैं कि दुरूद शरीफ से ये देखा है कि अल्लाह ताला एक चीज़ के लिए तो ये दुआ मांग रही होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला और बहुत से तरीक़ों से जो मुश्किलात आ रही होती हैं, कहीं से कोई सख्ती होती है, वो उस सब सख्तियों को, उन सब मुश्किलात को अल्लाह ताला ऐसे हैंडल करते हैं कि कहते हैं कि उस मुश्किल में भी कहती है कि मैं उस आसानी को, उस आजमाइश वाले टाइम में भी जो है मैं बहुत खुश रहती हूँ,
بہت مطمئن رہتی ہوں، اور درود شریف پڑھتے پڑھتے اگر بہت ٹینشن بھی ہو تو فائنلی ایک پوائنٹ ایسا آ جاتا ہے کہ اس چیز کی سختی کی وجہ سے جو ٹینشن ہوتی ہے نا، یا وہ انتظار ہوتا ہے کہ بس میری جان چھوٹے، یہ مسئلہ حل ہو، تو میرے دل روح میں سکون آئے، کہتی ہیں درود شریف پڑھنا شروع کرتے کے ساتھ ہی مشکل میں جو ہے وہ آسانی محسوس ہونے لگ جاتی ہے۔ کہتی ہیں درود شریف کا فیض جو ہے وہ تو آپ کو ملنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن درود شریف کے فائدوں کو بہت زیادہ محسوس کرنے کے لیے اس کا ورد جتنا بڑھتا چلا جاتا ہے، جتنا زیادہ آپ کی کمٹمنٹ ہوتی جاتی ہے، اتنے ہی زیادہ اس کے بینیفٹس جو ہیں وہ آپ محسوس کرتے ہیں۔ اب یہ سسٹر کہتی ہیں کہ انہوں نے ایک لیکچر سنا جو کہ درود شریف کے متعلق تھا، اور اس میں یہ تھا کہ آپ کم از کم 1 گھنٹہ ضرور درود شریف کے لیے مختص کریں، اور ضرور 1 گھنٹہ بیٹھ کر جو ہے وہ آپ درود شریف پڑھتے رہیں، تو پھر آپ کو جو ہے وہ درود شریف کے کمالات دکھنا شروع ہوں گے۔ کہتی ہیں جب انیشلی انہوں نے یہ لیکچر سنا تو درود شریف کے لیے انہوں نے اپنا ٹائم جو تھا وہ بڑھانا شروع کر دیا۔ اچھا، یہ سسٹر جو ہیں یہ ڈفرینٹ سیغے ورد کرتی رہیں، لیکن اب ان کا جو ہے وہ سیغہ ہے درود ابراہیمی، اور یہ کثرت سے جو ہے وہ درود ابراہیمی ہی پڑھتی ہیں۔ کہتی کچھ بھی کر رہی ہوں یہ درود ابراہیمی ہی اب پڑھتی چلی جاتی ہیں، اور ان کے معاملات میں آسانی ہوتی جاتی ہے۔ کہتی ہیں کہ انہوں نے جب یہ سنا کہ 1 گھنٹہ گھڑی دیکھ کر جو ہے وہ سٹارٹ کریں، اور 1 گھنٹہ بس اپنی زندگی میں رکھ لیں، تو کہتی ہیں کہ اس طرح سے جو ہے شروعات ہوئی، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ 1 گھنٹہ کمپلیٹ ہونے لگا۔ یہ سسٹر کہتی ہے کہ جو انہوں نے لیکچر سنا تھا، اس لیکچر میں کچھ ایسا تھا کہ درود شریف اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کے بینیفٹس دیکھنا شروع کریں، اور آپ نے اپنا درود شریف کا جرنی ابھی سٹارٹ کیا ہے، تو ایسا کریں کہ آپ سوچ لیں کہ 1 گھنٹہ، اور گھڑی پہ ٹائم دیکھ کے اس 1 گھنٹہ کوئی سا بھی سیغہ جو ہے وہ آپ درود شریف کا پڑھنا شروع کر دیں، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ایسا ہوگا کچھ عرصے تک آپ کو مسلسل یہ روٹین رکھنی ہے کہ روزانہ 1 گھنٹہ کانشیسلی جو ہے وہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس کو گن لیں اس 1 گھنٹے میں، یا آپ صرف یہ کہ درود شریف کو پڑھنا شروع کریں تو آپ گھڑی پہ ٹائم دیکھ لیں، اور 1 گھنٹہ جب پورا ہو جائے تو گھڑی پہ ٹائم دیکھ کے تو پھر آپ اس کو روک دیں۔ تھوڑے ہی عرصے کے اندر جو ہے وہ آپ درود شریف کے جو کمالات ہیں وہ اپنی زندگی میں دیکھنے لگیں گے، آپ کو درود شریف کے ایفیکٹس جو ہیں وہ فیل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ انہوں نے بھی جب یہ روٹین جو ہے وہ اپنائی تو ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس کے فائدے نظر آنے لگے۔ کہتی ہیں کہ درود شریف جب شروع میں پڑھنا شروع کیا تھا تو بس یہ تھا کہ درود شریف پڑھنے کو کہا مجھے سکون محسوس ہونا شروع ہوا۔ کہتی ہیں لیکن اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ اس کے جو ہے نا وہ معجزے دکھنے لگے۔ کہتی ہیں جتنا زیادہ درود شریف پڑھتی چلی گئیں اتنا ہی زیادہ لگا کہ معاملات میں بہت آسانی آنا شروع ہو گئی۔ کہتی ہیں بس ایسا تھا کہ جب کام کرنے لگتی تھی اور درود شریف پڑھتی جاتی تھی، خود بخود اسباب بننے لگتے تھے، خود بخود آسانیاں پیدا ہونے لگتی تھیں۔ وہ انسان جو کہ اس صورتحال میں مدد کر سکتے تھے، خود بخود ان کے ساتھ جو ہے وہ کنیکشن بننے لگتا تھا۔ کہتی ہیں بس درود شریف تو ایسا ہے کہ اب زندگی درود شریف کے بغیر لگتا ہے کہ ناممکن ہے، گزر ہی نہیں سکتی۔ سسٹر نے اپنے درود شریف جرنی کے اور بھی بہت زبردست مشاہدات جو ہیں وہ شیئر کیے ہیں، بہت ہی ایمان افروز مشاہدات، جو کہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو کے اندر شیئر کروں گی۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں، خوب درود شریف پڑھیں، اور دعاؤں میں یاد رہے کہ ہم سب نے ایک دوسرے کو یاد رکھنا ہے۔